अस्सलामुअलैकुम प्यारे भाइयों दोस्तों, क्या हाल है? खैरियत है? आज 29 तारीख है मई की और जुमे का दिन है। दोस्तों, आज एक सुप्रीम कोर्ट के हवाले से अपडेट आपको थोड़ी सी बताऊं और शहजाद अकबर के हवाले से। काजी फायज़ ईसा जो मुस्तकबिल में सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस बनने वाले हैं, उनके ख़िलाफ़ साजिशों का सिलसिला जारी है। जैसे कि आप जानते हैं कि उनके ख़िलाफ़ साजिश तब से शुरू हुई थी जब उन्होंने मौजूदा DGISPR जनरल फैज़ हमीद को, जब वो जनरल थे, और वो जो धरना था खादम रिजवी साहब का फैज़ाबाद का, उस हवाले से उनको तलब किया गया था कि आपने इनको फैसिलिटेट क्यों किया और आप आर्मी ने इसमें पैसे क्यों तकसीम किए गए। तो और उन्होंने अदालत में तलब भी किया था, आपको याद होगा। तो हम सब वकील और हम सब जो है ना, वो काजी फायज़ ईसा की जुर्रत को सलाम कर रहे थे कि इन्होंने कोई इतना बड़ा काम किया जो पहले कभी कोई नहीं कर सका। तो दोस्तों, ज़ाहिर है जब कोई बड़ा काम करता है तो उसके लिए बड़ी मुसीबतें भी होती हैं। तो उसके फ़ौरी बाद ही काज़ी फायज़ ईसा के ख़िलाफ़ रेफरेंस आया और वो एक अननोन आदमी है, कोई अब्दुल वहीद नामी, उसने रेफरेंस दायर किया और सदर पाकिस्तान ने एक अननोन आदमी जो ना वकील है ना जज है, उसका कोई ताल्लुक़ नहीं है, उसके रेफरेंस के ऊपर एक सदर आरिफ अलवी ने फौरी तौर पे रेफरेंस दायर कर दिया। क्योंकि दोस्तों, ये जो रेफरेंस था ये पूरा हुकूमत को एतमाद में लेके, और ये जो मैंने बताया है सारा किस्सा पुराना धरने वाला, उसको एतमाद में ला के ये किया गया था। तो हम लोग तो वकला तो तब भी समझ गए थे कि ये विक्टिमाइजेशन है, इंतकाम है, ये हुकूमत भी इंतकाम की है, और इसके साथ साथ जो लोग इनके साथ ताउन काम कर रहे हैं वो सारे इंतकाम पे बिलीव करते हैं। तो उन्होंने ये सोचा कि ये काजी फायज़ ईसा, जिसकी गवाही हम देते हैं कि उसके इतने बेहतरीन फ़ैसले हैं कि कोई आदमी उसके ऊपर उंगली नहीं उठा सकता, नोबॉडी कैन रेज फिंगर ऑन हिज डिसीजंस, उसने जितने भी फ़ैसले दिए हैं उसके ऊपर कोई डिसीजन नहीं कर सकता। और इस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान बार कौंसल, पंजाब बार कौंसल, हाई कोर्ट बार एसोसिएशंस, सारे के सारे उनके मौक़िफ़ की तईद कर रहे हैं कि काजी फायज़ ईसा जैसा दयानतदार और बेहतरीन आदमी नहीं है। ठीक है, लेकिन दोस्तों आपको पता है कि जो अहले हिवस हैं और अहले इक़्तिदार हैं वो उनको नहीं चाहते, इसलिए आरिफ अलवी ने उनको दे दिया। और उस वक़्त काजी फायज़ ईसा ने कहा जी कि मुझे एलिगेशन तो बताया जाए कि मेरे ऊपर क्या एलिगेशन है, मुझे कापी तो मुहैया की जाए। ये तो हर मुल्ज़म का भी हक़ होता है, जो चोरी में किसी में पकड़ा जाता है उसको सबसे पहले नकलें तकसीम की जाती हैं कि जी ये आपके ऊपर इल्ज़ाम है। तो काजी फायज़ ईसा ने भी उसके लिए बाकायदा चीफ जस्टिस को दरख्वास्त दी कि मुझे कापी तो दे दी जाए। ये हाल है तहरीक इंसाफ की हुकूमत में इंसाफ देने वालों का। तो ये तहरीक नाइंसाफ़ है, यहाँ पे जितने भी आपको फ़ैसले नज़र आएंगे वो तहरीक नाइंसाफ़ है। तो आज जो काज़ी फायज़ है जिसके लिए मैं वीडियो बना रहा हूँ, जो उन्होंने दरख्वास्त दी है, जवाब जमा कराया है, वो उन्होंने मेन शहजाद अकबर है जो आपको हर वक्त टीवी पे नज़र आता है, उसके हवाले में 15 सवाल उठाए हैं। उन्होंने कहा जी कि इसका पता तो करें जिसने मेरे ख़िलाफ़ रेफरेंस तैयार करने में हुकूमत और मेरे ख़िलाफ़ बातें की हैं वो कौन है, इसका बाप कौन है शहजाद अकबर का, इसके जनाब शहरियत कौन सी है, ये पाकिस्तानी है या पाकिस्तानी नहीं है या दोहरी शरीयत वाला है, इसके बारे में मालूमात तो करो। और फिर इसको चेयरमैन रिकवरी एसेट्स यूनिट का बनाया गया है चेयरमैन, जिसकी बहुत ज़्यादा तनख्वाह है, 15 लाख से ज़्यादा इसकी तनख्वाह होगी, ये अंदाज़ा मैं बता रहा हूँ। तो उसको इतनी बड़ी तनख्वाह पे रखा है। तो काजी फायज़ ईसा ने कहा है कि क्या ये एक मुलाजम आपने रखा है, तो
تو کیا اس کے لیے کوئی اخبار میں اشتہار دیا گیا تھا یا کیا طریقہ اپنایا گیا تھا اس کو رکھنے کا؟ تو دوستو میں آپ کو بتا دوں کہ اس کے رکھنے کا صرف اور صرف ایک ہی معیار تھا، ایک ہی میرٹ تھی کہ یہ نون لیگ کے خلاف تھا۔ یہ شخص عمران خان کو لندن میں ملا اور اس نے کہا جی کہ میرے پاس نون لیگ کے خلاف بہت زیادہ جو ہے نا مواد موجود ہے، اور یہی اس کا میرٹ تھا۔ اسی میرٹ کی بنیاد پہ عمران خان نے اس کو ریکوری یونٹ کا چیئرمین بنا دیا ہے۔ یہ پاکستان میں تھا ہی نہیں، یہ پاکستانی ہے ہی نہیں، پیور پاکستانی نہیں ہے، ٹھیک ہے، یہ ڈیول نیشنل ہے۔ تو ویسے بھی آپ کو پتہ ہے عمران خان نے کوئی میرٹ کا نام ہوتا ہے؟ میرٹ نام کی کوئی چیز نہیں ہے، کوئی چیز نہیں ہے۔ آپ اس کا زلفی بخاری پکڑیں، وہ کون ہے؟ آپ فیصل واڈا دیکھیں، وہ امریکہ نکل آیا ہے اور لیکن کوئی کارروائی نہیں ہو رہی۔ جیسے فارن فنڈنگ کیس کے اوپر کوئی کارروائی نہیں نہ ہو رہی، اسی طرح ڈیول نیشنلٹی کے اوپر بھی فیصل واڈا کے اوپر کوئی کارروائی نہیں ہو رہی، شہزاد اکبر کے اوپر کوئی کارروائی نہیں ہو رہی۔ تو یہ قاضی فائز عیسیٰ نے سوال اٹھائے ہیں کہ اس شخص کا آگے پیچھے پتہ کرو، یہ کون ہے جس نے میرے اوپر اتنے الزام لگا دیے ہیں۔ اور ساتھ انہوں نے منصور علی خان اور فروغ نسیم جو MQM کا وہ وزیر ہے، اور عمران خان نے ان کو بڑا اپنے قریب کیا ہوا ہے، جو وکلاء کے بھی قاتل ہیں MQM والے، ان کو اس نے کیا ہوا ہے۔ تو ان تینوں کا اس نے کہا جی یہ تین ہیں جو میرے خلاف ہیں، اور میرے خلاف کوئی نہ کسی سائل نے شکایت کی ہے۔ ہوتا ہے نا بھی کیس میں جی ڈنڈی ماری گئی ہے تو اس کو تحقیق کی جائے، ایسی کوئی بات نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ تو آج فائز عیسیٰ نے یہ سوالات جمع کرائے ہیں۔ 2 جون کو ان کا کیس لگا ہوا ہے۔ پاکستان بار کونسل کو چاہیے کہ ان کو اخلاقی طور پہ سپورٹ کریں۔ لاہور ہائی کورٹ بار ایسوسیشن چاروں صوبوں کی ان کو چاہیے کہ ان کو اخلاقی طور پہ سپورٹ کریں، اور ایسے گندے انڈے شہزاد اکبر وغیرہ جیسے لوگ جن کا کوئی پاکستان سے تعلق ہی نہیں ہے، پاکستان میں ان کا کوئی مفاد نہیں ہے، کوئی انٹرسٹ نہیں ہے۔ یہ جیسے کہ میں بتاتا ہوں نا کہ یہ پکنک منانے آئے ہیں، یہ ڈاکٹر معید یوسف کو اسپیشل امریکہ سے بلایا گیا ہے، جس نے ہمارے ایٹمی اثاثوں کے اوپر اس کو رسائی دی گئی ہے، ایکسیس دی گئی ہے۔ یہ زلفی بخاری اوورسیز کا ہے، یہ بھی UK کا ہے، یہ شہزاد اکبر بھی UK کا ہے۔ یہی لوگ آپ کو ایکٹیو نظر آ رہے ہیں نا، یہی لوگ۔ تو یہی عمران خان کا انصاف ہے، تحریک انصاف کا یہ انصاف ہے کہ جہاں بھی بے انصافی ہوگی وہ تحریک انصاف ہی کرے گی، یہ تحریک نا انصاف ہے، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ آج کی کوئی اپڈیٹ تھی جو آپ کے سامنے گوشت گزار کرنی تھی۔ 2 جون کو ہے، آپ کو امید ہے کہ آپ اس کو ویڈیو کو فارورڈ کریں گے، لوگوں کو حقائق بتائیں کہ، اور یہ سب سے زیادہ ان کو حکومت کو ڈر ہے کہ اگلا چیف جسٹس چونکہ فائز عیسیٰ نے ہونا ہے تو یہ آ گیا تو ساری گیم ہی بدل جائے گی، ٹھیک ہے۔ ساری یہ تحریک انصاف کی نا انصافیاں جو ہے نا یہ کھل کے سامنے آ جائیں گی۔ جو ابھی تک عمران خان، کتنے شرم کی بات ہے کہ 6 سال ہو گئے ہیں، اور وہ شہزاد، وہ ایک اور اکبر ہے، جو اکبر جس نے یہ کیس کیا ہوا ہے فارن فنڈنگ کیس والا، اس کے اوپر 3 کیس انہوں نے بنائے ہوئے ہیں اور اس کا کوئی فیصلہ نہیں ہونے دے رہے، اور یہ کہتے ہیں جی کہ ہم تو انصاف کے لیے لڑیں گے، ہم تو انصاف کے لیے۔ تقریریں سنیں تو آپ کہیں گے یار سبحان اللہ، اتنا اچھا لیڈر تو پاکستان میں کبھی آیا ہی نہیں جتنا یہ عمران خان صاحب آ گیا ہے۔ لیکن آپ سمجھ لیا کریں کہ عمران خان اگر کہے نا دن ہے تو سمجھ لو رات ہے، اگر وہ کہے رات ہے تو سمجھ لو دن ہے، کیونکہ اس نے الٹی بات ہی کرنی ہے، کبھی اس نے قوم سے سیدھی بات نہیں کرنی، یہ پکی بات ہے بالکل۔ تو اس کے قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف جو ریفرنس ہے، ہم یہ اعلان کرتے ہیں، یہ بتاتے ہیں ٹی وی چینل کے ذریعے، قانونی ٹی وی کے ذریعے بھی بتا رہے ہیں کہ اس ریفرنس کو خارج کیا جائے۔ یہ ریفرنس جو ہے بدنیتی پہ مبنی ہے۔ میں کہتا ہوں نا کہ جج کے خلاف تب ریفرنس بنتا ہے کہ جب وہ کوئی بھی فیصلے میں ڈنڈی مارے، ٹھیک ہے۔ یہ صرف یہ بتایا گیا ہے کہ جب وہ جج بنے تھے تو انہوں نے اپنے بیوی کے اثاثے ظاہر نہیں کیے تھے، ٹھیک ہے۔ تو اب یہی سوال انہوں نے اٹھایا ہے قاضی فائز عیسیٰ نے کہ یہ جو شہزاد اکبر ہے اس کا ماں باپ کا پتہ کرو، یہ کون ہے،
इसने कोई अपने असासे बताए हैं, नहीं बताए, इसकी नौकरी के लिए दरख्वास्त कोई इश्तिहार अखबार में दिया गया था, नहीं कोई फार्मेलिटी पूरी की गई थी, नहीं की गई, कि सिर्फ़ एक ही पसंद है कि वो नवाज़ शरीफ के ख़िलाफ़ है, नवाज़ शरीफ फैमिली के ख़िलाफ़ है, और इमरान को वही बात अच्छा लगता है। आज मैं भी नवाज़ शरीफ के ख़िलाफ़ ये वीडियो बनाना शुरू कर दूँ ना, तो उसने मुझे भी मुशीर बना लेना है। यकीन करो, एक ही क्राइटेरिया है, एक ही क्राइटेरिया है। तो दोस्तों, इस वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, और सब्सक्राइब तो आप कर रहे हैं, क्योंकि मेरे सब्सक्राइब आपको पता है बड़े तेज़ी से बढ़ रहे हैं। थैंक यू, खुदा हाफिज़।